अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। मैं हूं इदरीस मैम। नाज़रीन, आज के दिन की अहम खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे शहबाज शरीफ की तकरीर पर। मौजूदा वजीर आजम का फरमाना था कि तामीर और तरक्की मुसलसल अमल से होती है, नारों और धरनों से नहीं। जब तक मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, तरक्की मुमकिन नहीं। और उनका मजीद फरमाना था कि धरनों और नारों की सियासत तर्क करके अपनी कारकर्दगी अवाम के सामने रखना होगी और इख्तलाफात को और ज़ाती पसंद नापसंद को बालातर रखकर अवाम की खिदमत करना होगी। और यही वाहिद तरीका है पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने और कशकोल तोड़ने का। तो ये बयान वाकई बहुत आइडियल है मौजूदा वजीर आज़म का, कि जो फरमा रहे हैं कि बाहमी इख्तलाफात को पसे पुश डालना चाहिए और कौमी मफाद में फैसले करने चाहिए, ना कि धरनों और नारों से सियासत की जाए। यकीनन किसको एतराज हो सकता है इस बात पर, मगर अक्ल जब मातम करती है कि जब आप आज से ठीक एक साल पीछे चले जाएं, यानी जुलाई 2021 और उसके बाद के वाकयात को अगर देखें, तो यही पीडीएम क़यादत थी, 13 जमाती इत्तेहाद था। यही वजीर आजम थे जो उस वक्त वजीर आजम नहीं थे, मगर इक़्तिदार के लिए हाथ पैर मार रहे थे और किसी तरह से वजीर आजम बनने के लिए, ये इक़्तिदार में आने के लिए इतने उतावले हो रहे थे कि ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर ये फैसले कर रहे थे। इन्होंने कौमी मफाद को पसे पुश डालकर अपनी ज़ात से बढ़कर कोई चीज़ देखने पे तैयार नहीं थे। यही हमारी मौजूदा हुकूमत में मौजूद तमाम तर सियासी क़यादतें, जो कभी लॉन्ग मार्च और कभी चाय की प्याली में तूफान बर्पा कर देते थे। 25 रुपये पेट्रोल की कीमत बढ़ने पर ये महंगाई का रोना रोते थे और फिर इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की धमकियां देकर छोटे छोटे लॉन्ग मार्चेस निकालते थे। तो ये सियासी क़यादत हमारी कौमी मफाद को पसे पुश डालकर, ज़ाती पसंद नापसंद को बुनियाद बनाकर क्यों इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने निकली थी। तो इनसे कोई सवाल ये करे कि जब आप हिज़्ब इख्तलाफ में होते हैं तो आप ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर तमाम तर फैसले, तमाम तर इक़दामात लेते हैं। जब आप हुकूमत में आते हैं तो आप मौजूदा ऑपोजिशन से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो ज़ाती मफादात को पसे पुश डालें और कौमी मफादात को सामने रखकर फैसले करें। बहुत खूब तवक्कुआत हैं आपके, मगर अवाम पाकिस्तान का जितना आपने जीना दूभर किया हुआ है अपने मौजूदा इक़दामात और माजी के इक़दामात से, इनका हिसाब कौन देगा। आपसे कोई ये पूछे कि आप ये गारंटी देकर कि हम अवाम की ज़िंदगी में सुख और चैन भरना चाहते हैं, आपने आने के बाद अनएम्प्लॉयमेंट आम कर दी, महंगाई का तूफान खड़ा कर दिया, आपने पेट्रोल प्राइसेस आसमान पर चढ़ा दिए, आपने घी, आटा, दाल, चावल, इन सब के प्राइसेस आसमानों पे पहुंचा दिए। एक्सपोर्ट्स आपकी बिल्कुल बर्बाद हो गई। इंपोर्ट्स तक आपने ऐसे बंद की डॉलर की प्राइसेस को रोकने के लिए, मगर वो डॉलर की प्राइसेस कहीं रुकने का नाम नहीं ले रहे। मुल्क की सनतें घुटनों पर आ चुकी हैं। सनतकार मुल्क में इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं। बेरोजगारी रिकॉर्ड उरूज पर है और आप बैठकर कौम को ये दर्स दे रहे हैं, या इनडायरेक्टली आप इमरान खान और पीटीआई को ये मशवरा दे रहे हैं, कौम के सामने ये शो करने की कोशिश कर रहे हैं कि आप कौम के बहुत वफादार हैं और पीटीआई क़यादत या फिर इमरान खान वो मुल्क से सिंसेयर नहीं, कि ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर आपकी मुखालफत कर रही है। वज़ीर आज़म साहब, बिल्कुल ऐसा नहीं है। आपने आपने पाकिस्तान की आवाम के साथ जो जुल्म किया है, ये जुल्म कम और जुर्म ज्यादा है। आपने आईन के साथ जुल्म किया है, आपने कानून के साथ जुल्म किया है। पाकिस्तान अप्रैल 2022 में कहाँ था और दिसंबर 2022 में कहाँ है। मालूमात तक रसाई पाकिस्तान में इतना दुश्वार काम नहीं रहा। अवाम जानती है कि महंगाई
اپریل اور مارچ میں کہاں تھی اور مہنگائی دسمبر 22 میں کہاں ہے. بے روزگاری، زر مبادلہ میں کمی، ملکی وسائل میں کمی، ترقیاتی کاموں میں کمی، بے روزگاری میں زیادتی، مہنگائی میں زیادتی. بہرحال موجودہ وزیر اعظم کی توقعات جو وہ موجودہ اپوزیشن سے دکھا رہے تھے، کیا ہی خوب ہوتا کہ وہ اور ان کی جماعت اور ان کا اتحاد یہی توقعات اپنے آپ سے رکھ لیتے آج سے 8 مہینے پہلے. نہ ملک اس زبوں حالی کا شکار ہوتا، نہ بے روزگاری تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہوتی، نہ مہنگائی بلند ترین سطح پر ہوتی، نہ ملکی وسائل اتنے برباد ہو چکے ہوتے، نہ ملکی خزانہ اتنا خالی ہوا ہوتا. آپ کو صرف خوف کیا تھا وزیر اعظم صاحب؟ آپ کو صرف خوف یہ تھا کہ شاید فیض حمید کے ساتھ کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت اس وقت کے وزیر اعظم اگلے شاید 5 یا 10 سال تک پاکستان کے حکمران رہیں اور آپ کے کرپشن کیسز بند ہونے کا نام نہ لیں، اور پھر اس کی پاداش میں آپ لوگ، آپ کے بھائی بند، آپ کے بھائی، آپ کی بھتیجی، آپ کے فرزند، آپ کے بھتیجے شاید یہ قانون کی گرفت میں ہوتے یا پھر جیلوں میں کہیں سڑ رہے ہوتے. اس خوف سے بچنے کے لیے آپ لوگوں نے پاکستان پر حملہ کیا، عوام پاکستان پر حملہ کیا. بہرحال آپ کی سیاسی جنگ عمران خان سے، چاہے آپ جیتے یا عمران خان، مگر ایک بات سچ اور حقیقت یہ ہے کہ آپ اور آپ کے سیاسی اتحاد نے پاکستان کے حق میں خروج نہیں کیا. یہ جو اپریل اور مارچ کا خروج تھا آپ کا، یہ پاکستان اور بالخصوص عوام پاکستان کے خلاف خروج تھا. اس کے علاوہ موجودہ وزیر اعظم فرماتے ہیں کہ 75 سالوں میں اگر ڈیمز بنائے ہوتے تو امپورٹ بل $27 ارب کا نہیں ہوتا. شہباز شریف صاحب ایسی بات کر رہے ہیں کہ جیسے وزیر اعظم وہ نہیں، شاید کوئی اور ہیں اور یہ حزب اختلاف میں بیٹھ کر یہ سوال اٹھا رہے ہیں، یا پھر یہ کوئی ایسی پارٹی کے سربراہ ہیں کہ جو پہلی بار حکومت میں آئی ہے، ان کا سیاست اور حکومت سے شاید ابھی کوئی واسطہ پڑا ہے. بھائی ملک میں 30 سال آپ کے بھائی نے اور آپ کے اتحادی پیپلز پارٹی نے حکومت کی ہے. یہاں کوئی ایلین نہیں حکمران تھا. آپ الٹا یہ کہہ رہے ہیں، آپ کس سے سوال کر رہے ہیں؟ عوام سمجھنے سے قاصر ہے اس بات کو کہ وہ جو فرما رہے ہیں کہ 75 سالوں میں اگر ڈیمز بنائے گئے ہوتے تو وزیر اعظم صاحب آپ لندن چلے جائیں، یورپ چلے جائیں، میاں نواز شریف کو ڈھونڈیں، ان کا گریبان پکڑیں، ان سے سوال کریں. آپ اپنے اتحادی آصف زرداری کے پاس جائیں، اس کا گریبان پکڑیں، اس سے سوال کریں کہ ان 30 سالوں میں آپ نے کیا کیا ہے ملک کے ساتھ، سوائے کرپشن کو بے لگام کرنے کے. کہ یہ جو 2-3 دن پہلے کا ابھی حالیہ یہ جو واقعہ ہوا ہے کہ سندھ میں ڈی سی اربوں روپے لے کر ملک سے باہر فرار ہو گئے. آپ لوگ ملک کو کہاں لے کر آ گئے ہیں؟ بیوروکریسی اس لیول تک آ گئی ہے کہ وہ انڈے پہ ان کا گزارا نہیں ہو رہا، وہ مرغی کھانے پہ تلی ہوئی ہے. بہرحال طاقتور حلقوں پہ سلام ہے کہ جن لوگوں نے ان افراد کو پاکستان پر مسلط کیا ہوا ہے. آج ان لوگوں نے پاکستان میں مستقبل لوگوں کے تاریخ کیے ہوئے ہیں. آپ کا نوجوان طبقہ، آپ کا کاروباری طبقہ، یا پھر آپ کا وہ طبقہ جو پرائیویٹ جاب سے بھی منسلک ہے، روزگار سے منسلک افراد بھی اس اپنے مستقبل کو لے کر جن خدشات سے دوچار ہیں، اس سب کے ذمہ دار وہ ہیں کہ جنہوں نے ان لوگوں کو مسلط کیا ہے اس قوم کے اوپر. ناظرین، آپ نے موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کی تقریر کا تھوڑا پوسٹ مارٹم تو دیکھ لیا. آلدو ہمارے اس وقت کافی سارے ٹاپکس ہیں، بٹ اس ولاگ کو مزید بڑھانے سے اجتناب کرتے ہوئے ہم نیکسٹ ولاگ میں کچھ مزید اہم ٹاپکس ڈسکس کریں گے. جب تک اپنے دوستوں کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.